दौलत, पैसा, रिज़्क, माल, असबाब, फरावानियां, इज्जत व आबरू, हर बंदा उठ उठ के सलाम करे, एक चीज पर हाथ रख दो वो चीज आपकी हो जाए इंशाल्लाह। जो रब से मांगो अल्लाह दे। 7 बार ये बिस्मिल्लाह वाला अमल, मैं कहता हूं कि जमीन फट जाएगी और दौलत निकल कर आएगी इंशाल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू व मगफिरातुहू। ये देखें, मैं आज आपको अपने दिल का एक राज बताने लगा हूं कि एक खतून थी, घरेलू औरत थी, तकरीबन उसकी उम्र होगी 40 के करीब, यानी 40 साल की जो उम्र होती है, इसमें बंदा बूढ़ा नहीं होता। याद रखें कि इसमें बंदा बूढ़ा नहीं होता, जवान होता है, उसके आगे एक जिंदगी होती है। देखें, मौत और जिंदगी अल्लाह के हाथ में है। कोई बच्चा हो, उसका वक़्त बराबर हो, वो फौत हो जाएगा। कोई जवान हो, उसकी उम्र बराबर आ जाए, वक़्त बराबर आ जाए, तो वो फौत हो जाएगा। लेकिन जो एक बंदा बूढ़ा हो जाता है ना, याद रखें, फिर उसका तो तय है, चाहे वो 10 साल और जी ले, 20 जी ले, लेकिन 40 साल की उम्र ऐसी होती है कि बंदा ये जो सही मैनू में जवान होता है 40 साल की उम्र में होता है। ये बहस मैंने क्यों की? इसलिए कि मैंने भी उससे गलती कर ली कि मैंने कहा कि कहने लगी कोई वजीफा आपके पास ऐसा है जिससे दुनिया फायदा उठाए। मैंने कहा हजारों लोगों को मैं वजीफे बताता हूँ, कोई नया बात हो तो आप बताएं। और आप क्या करेंगी वजीफा करके? आप तो आप बूढ़ी हो गई हैं, अब बच्चे आपके वजीफे करें। कहने लगी 40 साल का बंदा को बूढ़ा होता है? ठीक है, नहीं होता। 40 साल के बाद एक मिसाल है कि नॉर्मल ज़िंदगी बंदा जी के जाए, 70 साल का, 75 साल का, तो अभी भी उतनी ज़िंदगी और रहती होती है जितनी उसने जी है। और ज़्यादा ताकतवर ज़िंदगी 35-40 साल की उम्र के बाद आती है, जब बंदे के पास इख्तियारात होते हैं। यानी जब बच्चा होता है बंदा 30 का है, 25 का है, वलदैन करो भाई, ये करना वो ना करना। तो उसने एक अमल बताया। वो कहने लगी कि मैं, जब से मुझे ये ज़िंदगी में ये अमल पता चला है, आप कहते हैं कि 40 साल का बंदा बूढ़ा होता है, वो कहती है कि अगर ये अमल जिस बंदे के पास हो वो 80 साल का भी होगा ना, तो अपने आप को जवान तस्वर करेगा। बात मैं असल में ये कहना चाहता था, इतनी बहस में इसलिए कर गया कि अगर जिंदगी में कोई बंदा कामयाबी चाहता है ना, तो कोई वजीफा ना करे। मैं ये अब यहाँ पर ये मेरा कहने का मतलब हरगिज नहीं है कि वजीफे छोड़ दो, लेकिन अगर ये अमल करेगा तो हो सकता है कि उसे वजीफे की जरूरत ही ना पड़े। ठीक है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कुरान की वो आयत है मेरी बहनों, मेरे भाइयों, कि जिसके बगैर हर काम अधूरा है, हत्ता कि कोई खाना खा रहा है। एक तो होता है ना कि आपने कोई बड़ा कोई काम करना है, शादी कर रहे हैं, ब्याह कर रहे हैं, कारोबार शुरू कर रहे हैं, तो बिस्मिल्लाह। लोग बड़े बड़े ख़त्म दिलाते हैं, कभी बिस्मिल्लाह का ख़त्म दिलाया आपने? नहीं। तो बिस्मिल्लाह का ख़त्म दिलाने का भी तरीका मैं किसी वीडियो में बताऊंगा, लेकिन यहाँ पर जो मैं बिस्मिल्लाह आपको बताने लगा हूँ, ये सिर्फ है 7 बार बिस्मिल्लाह। चुप करके आपने 7 बार बिस्मिल्लाह पढ़ूंगा, आपने सुननी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, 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 बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सदकता या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो मैं अब अमल बताता हूँ, ज़्यादा बात नहीं करते। इंशाअल्लाह ताला आपकी रिज़्क में कमी, दौलत में कमी, माल में कमी, इंशाअल्लाह रिज़्क और दौलत के ढेर लग जाएंगे अगर आप ये अमल आजमा लोगे। उस खातून का, 40 साल की खातून थी और कह रही थी कि मैं जवान नहीं हूँ, बल्कि सारी दुनिया ही जवान होती है, और सही उम्र जिसमें बंदा इख्तियारात का मालिक होता है यही होती है। क्योंकि इससे पहले जब बच्चा होता है, वालिदैन तकलीफ देते हैं। तकलीफ से मुराद समझ गए ना, कि ये कर ले, वो ना कर ले, इस तरह कर, उस तरह ना कर। फिर बाद में बंदा अपने मुलाजमतों में फंस जाता है। फिर जब इस उम्र में पहुंचता है ना कि 35 से 40 साल का, तो वो थोड़ा सा मतलब इंडिपेंडेंट होना शुरू हो जाता है, थोड़ा सा आज़ाद होना शुरू हो जाता है। तो अमल जो उसने मुझे बताया वो आपको बताता हूँ। गुजारिश है वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नया चैनल सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन दबाएं। दोस्तों, अमल ये है कि जब आप रोटी खाते हो, खाना खाते हो, लंच करते हो, डिनर करते हो, तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ते हो ना। आज से एक अमल करो। कोई आपने काम करना है, कोई भी अच्छा काम है, पैसे ले रहे हो, पैसे दे रहे हो, खाना खाने लगे हो, किसी को खाना खिलवाने लगे हो, हंडिया पकाने लगे हो। हमारी बहनें भी तो हमें देख रही हैं, और
صرف یہ نہیں کہ خواتین ہی انڈیا پکاتی ہیں، ظاہر ہے ہوٹلوں میں کون پکاتا ہے، مرد پکاتے ہیں، اور گھروں میں بھی پکاتے ہیں، ٹھیک ہے جی، جو رن مرید لوگ ہوتے ہیں نا اللہ معاف کرے، تھوڑا سا مذاق میں نے ویسے کر دیا ہے، تو پتہ ہے آپ کو میں اپنی ویڈیوز میں اس طرح کا کچھ تھوڑا شگل لگا دیتا ہوں تاکہ لوگوں کے دل کو سکون مل جائے اور راضی ہو جائے. تو بہرحال جی، انڈیا پکانا کوئی خواتین اور مردوں کا یہ کوئی ایک نہیں کہ یہ انہی کا ہی کام ہے، کوئی بھی پکا سکتا ہے. تو جو بندہ بھی کام کو شروع کرنے لگا ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم کہنے کی بجائے ایک بار کہنے کی بجائے 7 بار بسم اللہ کہنے کی عادت بناؤ. یقین کریں کہ آپ کا، میں کہتا ہوں، آسمان پھاڑ کے رزق، جیسے شدید بارش ہو رہی ہو، شدید بادل آ رہے ہو، تو کس طرح پانی زمین پر آتا ہے موسلا دہار، اور موسلا دہار جس طرح بارش ہوتی ہے اس طرح پر دولت اور رزق برسے گی. خاص کر اس وقت 7 بار بسم اللہ پڑھیں جب آپ کوئی نوافل پڑھنے لگے نا. مثال کے طور پر ایک نماز ہے ظہر کی، یہ مثال دے رہا ہوں. اب ظہر میں 4 سنتیں آپ نے پڑھی، پھر 4 فرض پڑھے، پھر 2 سنت پڑھی، پھر 2 نفل پڑھے. جب آپ 2 نوافل پڑھنے لگیں تو 7 بار بسم اللہ پڑھیں اپنی مرضی سے. یہ کوئی سنت نہیں ہے، نہ کوئی فرض ہے، بطور ثواب یہ آپ عمل آپ عادت بنائیں. اب اس طرح نفل مغرب میں بھی ہیں، ٹھیک ہے، اس طرح نوافل جو ہیں یہ عشاء میں بھی ہیں، بلکہ عشاء میں 2 بار آتے ہیں. پہلے 4 سنت، پھر 4 فرض، پھر 2 سنت، اور اس کے بعد پھر 2 نفل آتے ہیں. اس کے بعد 3 وتر آتے ہیں، اور اس کے بعد پھر 2 نفل. تو اس طرح نا کہ یہ جو نوافل جب آپ پڑھیں نا تو 7 بار بسم اللہ الرحمن الرحیم، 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 بسم اللہ الرحمن الرحیم. تو جب بھی آپ کھانا کھاؤ، یا مطلب ہے کوئی کام کرنے لگو، یا کوئی چیز خریدنے لگے ہو، پیسے دینے لگو، 7 بار بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں. انشاءاللہ تعالی دولت، پیسہ، رزق، مال، اسباب، فراوانیاں، عزت و ابرو، ہر بندہ اٹھ کے سلام کرے، ایک چیز پر ہاتھ رکھ دو وہ چیز آپ کی ہو جائے. انشاءاللہ جو رب سے مانگو اللہ دے. 7 بار یہ بسم اللہ والا عمل، میں کہتا ہوں کہ زمین پھٹ جائے گی اور دولت نکل کر آئے گی انشاءاللہ. تو دوستو یہ عمل کریں، انشاءاللہ تعالی آپ ہمیشہ خود کہو گے کہ یار یہ تو کوئی وظیفہ نہیں ہے، یہ تو ایک بار تو ہم بسم اللہ پڑھتے ہی پڑھتے ہیں، زیادہ تو نہیں نا، لیکن ایک تو پڑھتے ہیں. 7 بار بسم اللہ پڑھنے کی عادت بنائیں. انشاءاللہ تعالی آپ کے کام میں اتنی برکت ہوگی، اتنا آپ کو فائدہ ملے گا. یہ اتنا پیارا عمل ہے، اتنا پیارا عمل ہے کہ جس نے بھی کیا مجھے دعائیں دیتا ہے. میں نے جس کو بتایا کہتا ہے کہ بھائی عمران، اللہ پاک تجھ پر کرم کرے، فضل کرے، تجھے آباد رکھے. تو دوستو امید کرتا ہوں کہ اس وظیفے سے آپ بے بہا فائدہ اٹھاؤ گے. وظیفہ بھی یہ کیا ہے، بسم اللہ ہی ہے نا. 7 بار بسم اللہ پڑھتے ہوئے کتنا ٹائم لگے گا، 10-15 سیکنڈ لگ جائیں گے، اور کیا. تو دوستو جو دعا کا کہتے ہیں اللہ پاک ان پر کرم کرے، آباد رکھے، ان کو اپنا مکان دے، مکہ مدینہ دکھائے. اور جو سلام کرتے ہیں وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بہت شکریہ جی، اجازت دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.